बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान के अवाम इस वक्त महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और इस वक्त जो महंगाई है वो तकरीबन गुज़िश्ता 10 माह की साल की हाईएस्ट उस सतह के ऊपर है, यानी बुलंद तरीन सतह के ऊपर पाकिस्तान के अवाम महंगाई की चक्की में पिसते हुए उसको बर्दाश्त कर रहे हैं। इसके साथ साथ जनवरी की जो महंगाई की शरह है वो 14.6% तक पहुंची है, लेकिन आपने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंटेरियंस की जो तनख्वाहें हैं उसके ऊपर बात हुई है, उसके इजाफे की बात हुई है और काफ़ी बड़े इजाफे की बात हुई है। मैं कतई तौर पर खुद ज़ाती तौर पर इस बात की मुखालिफ नहीं हूँ कि पार्लियामेंटेरियंस की जो तनख्वाहें हैं वो नहीं बढ़नी चाहिए। मैं खुद बहुत सारे ऐसे पार्लियामेंटेरियंस को जानती हूँ कि जो बहुत तंगदस्ती में गुजारा करते हैं और उनके पास वाकई तनख्वाह के अलावा कोई और गुज़र औक़ात की चीज़ें मौजूद नहीं है या कोई और रोज़गार ऐसा नहीं है कि जिससे वो कमा के खा सके। लेकिन उसके बावजूद इस वक्त जबकि पाकिस्तान की मईशत जो है वो बहरान का शिकार है, इस वक्त जबकि पाकिस्तान के अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, इस वक्त जबकि बैरूनी कर्जे 106 अरब डॉलर की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुके हैं और तकरीबन 7 माह में जो FBR बताती है उसका शॉर्टफॉल तकरीबन 218 अरब रुपए तक पहुंच चुका है। एक और मिनी बजट की आमद है और अवाम के ऊपर मजीद टैक्सेस नाफिज करने की बात की जा रही है। जब IMF जो है वो पाकिस्तान के जो मौशी प्रोग्राम है उसका जायजा लेने के लिए पाकिस्तान पहुंच चुका है, क्या जरूरी था कि इस वक्त में अवाम के जो जख्म है उनके ऊपर नमक छिड़कते हुए इस मसले के ऊपर बात की जाए। बहरहाल ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको उस वक्त जरूर किया जा सकता है जब पाकिस्तान के अवाम की को रोजगार मिल सके, उनको खत्ते गुर्बत से निकाला जा सके और उनकी तनख्वाहों में भी इजाफा हो सके। इसके ऊपर जरूर जो है वो बात होनी चाहिए। दूसरी तरफ आपने देखा होगा कल चौधरी सरवर साहब फैसलाबाद गए थे और वहां पे उनको कुछ एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है जो उनको देखना या बर्दाश्त करना पड़ा। और वो बर्दाश्त क्यों करना पड़ा? जब एक ताजिर ने उनसे कहा कि हमें इस मुसीबत से निकालें। मैं आपको भी दिखाना चाहती हूं कि इस वक्त पाकिस्तान के हर तबके और खास करके जो ताजिर, अवाम और जो छोटा तबका है वो किस सूरत हाल से निकल रहा है, गुजर रहा है। जरा देखिएगा उन ताजिर साहब ने क्या कहा था। 10 तरीक ਨੂੰ ਚਾਬੀਆਂ ਲਿਆਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। इंशाल्लाह वो पहले मसला हल हो जाएगा। अगर ना यार चाबियां फैक्ट्री ਤੁਹਾਡੇ ਟੇਬਲ ਤੇ ਰੱਖ देंगे। मान साहब उसको पहले मसला हल हो जाएगा। मान साहब खाली हो जाए, परसों ही हो जाए। मान साहब नहीं मतलब साहब खुदा दी कसम मर गए, लुटे गए, ਸਾਨੂੰ ਰਾਤ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। खुदा दी कसम कोई ਇੱਥੇ ਸਿਆਸਤ ਨਹੀਂ। ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਰਾਤ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਬਾਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਬਾਤ पे ला के फिर भी ਅਸੀਂ ठीक है मान साहब आ गई गल कटी। सो ये सूरत हाल है कि हम लुटे गए हैं, हमें रात को नींद नहीं आती और ये वाकई हर पाकिस्तानी की इस वक्त जो है वो दास्तान बन चुकी है, सिवाय कुछ लोगों के जो अशराफियाँ हैं। ऐसी सूरत हाल में हुकूमत को ज़ाहिर है बहरान का सामना तो है ही, उनके अपने इत्तेहादी भी इसी सूरत हाल को शायद पेश नज़र रखे हुए हैं और उनसे नाराज़ हैं। उनके मुतालबात भी हैं, उनके शिकवे भी हैं, शिकायतें भी हैं, लेकिन इस बहरान से और इसके बाद जो सियासी बहरान, मुआशी बहरान से जुड़ा हुआ है, क्या हुकूमत निमट सकती है? नहीं। हमारे साथ मौजूद है जनाब सेनेटर वलीद इकबाल साहब, सेनेटर हैं और जाना माना नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ मौजूद होंगे सेनेटर कामिल अली आगा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म से इनका ताल्लुक है और बहुत सीनियर सियासतदान है। बहुत बहुत शुक्रिया आगा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इसके साथ साथ मुनीफ फारूक साहब, मारूफ तजिया निगार, सहाफ़ी, एंकर पर्सन, हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। मुनीफ आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जनाब उवैस तौहीद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तजिया निगार हैं, कॉलमिस्ट हैं, वो भी हमें टेलीफोन लाइन पे और बाद में स्टूडियोज में ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले मैं मुनीब आपकी तरफ आना चाहती हूँ। ये जो सूरत हाल बन गई है इसमें आपको क्या लगता है कि इत्तेहाद और इत्तेहादी मुआशी बहरान या मुआशी जो सूरत हाल है उसके साथ जुड़े हुए हैं? क्या वो भांप रहे हैं, क्या वो नब्ज़ पे हाथ रख के बैठे हैं आवाम की, इसीलिए ये प्रॉब्लम्स है, या मसला नई कमेटियों का है जो अपेरेंटली नजर आ रहा है? बहुत शुक्रिया आसमा शिराजी साहबा। देखिए मेरे नुक्ता नज़र के हवाले से देखिए, एक तो प्योरली गवर्नेंस रिलेटेड इश्यूज हैं जो कि हुकूमत को पहले दिन से हैं। वो सारी बात है, इत्तेहादी भी उस हवाले से अपना कंसर्न शो करते रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है
मेरा एक कंसिडर्ड ओपिनियन है इसके ऊपर कि ये हुकूमत मैन्युफैक्चर की गई है। तो जो हुकूमतें मैन्युफैक्चर की जाती हैं उनके अंदर फिर इत्तेहादियों का बड़ा कलीदी किरदार होता है, और अगर वो इत्तेहादी मुस्लिम लीग काफ की तरह बहुत अहम हो, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ इस वक्त बहुत अहम इत्तेहादी है, पंजाब के अंदर उनकी एक बड़ी मजबूत पोजीशन सिर्फ अददी एतबार से नहीं बल्कि चौधरी साहबान के घराने की एक अहमियत है, उनकी तर्ज सियासत की एक अहमियत है, और उनका एक बड़ा अच्छा तजर्बा रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद चलाने का। गो के माजी की रंजिशें कदूरतें हर जगह अपनी जगह मौजूद थीं, लेकिन उनका फिर भी बड़ा अच्छे तरीके से मामलात चले। अब ऐसा क्या है कि वो ऐसी कौन सी डिमांड है मुस्लिम लीग काफ की या चौधरी साहिबान की, या उस मुआहदे के अंदर ऐसी क्या बात है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं फुलफिल कर पा रही, या वो अपने जो वादे हैं वो पूरा नहीं कर पा रही। जो गवर्नेंस की बात आप कर रही हैं, जो आपने बात इब्तिदा में भी अपनी की, देखिए वो मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं। 1.5 साल का अरसा तो गुजर चुका है, उससे शायद थोड़ा सा ज्यादा अरसा ही अब हो रहा है, और ये बात हुकूमत की तरफ से हम देखते रहे हैं कि हर चीज का बेड़ा गर्क था, लेकिन वो दैट रेटरिक हैज टू एंड समवेयर। आपको फिर किसी जगह से कोई आगे भी मामला लेके जाना पड़ता है ना जी। आपके जो अपने पोस्टर बॉयज थे जिनको आपने बताया कि जी कमाल कर देंगे और बड़ा बेहतरीन काम हो जाएगा, जब आपने उनको खुद इतनी रेडिकल चेंजेस की और उनको फिर हटाया अपनी जगहों से और कहा जी कि नहीं हम इसका मतलब था लोगों के सामने आपकी कम से कम प्लानिंग तो एक्सपोज हो गई कि आपकी कोई प्लानिंग नहीं थी। आपने इक़्तिदार हासिल करना था, कर लिया जैसे तैसे भी, लेकिन आपको गवर्नेंस का कोई तजर्बा चले ना हो, लेकिन कोई सिमत भी आपकी दुरुस्त नहीं थी। अच्छा, अब ये आपने समत की भी बात कर दी और आपने उसके साथ साथ जो है वो मैन्युफैक्चर्ड गवर्नमेंट भी एक लफ्ज जो है वो इस्तेमाल किया है। आगा साहब, आपकी तरफ आते हैं। सर, कमेटियों के ऊपर सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ात है, जहांगीर तरीन साहब के निकाले जाने पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, या ये तहफ़्फ़ुज़ात इससे बड़े हैं? और आपके कुछ मुआहिदा भी आपका था, क्या आप बताएंगे कि आपके मुआहिदे में क्या क्या था जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पूरी नहीं उतर रही? देखिए आसमा, हमारा मुआहदा जो है बड़ा 4 पॉइंट मुआहदा था। यानी पहला शिक जो थी उसकी ये थी कि मुशावरत होगी, अच्छा, और मुशावरत तसलसल के साथ होगी, डे टू डे इश्यूज के ऊपर होगी, और जो फैसले बाहम किए जाएंगे उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होगी। दूसरी बात थी कि पॉलिसी मेकिंग के अंदर हमारी इनपुट शामिल होगी, और जो पॉलिसियां बनेगी वो हमारी मशावरत के साथ बनेगी और उसके ऊपर फिर अमल दरामद होगा। तीसरी बात थी पावर शेयरिंग की। पावर शेयरिंग के अंदर आपने देखा कि 2 मिनिस्ट्रियां वफाक के अंदर और 2 मिनिस्ट्रियां जो है सूबे के अंदर तय की गई। वफाक के अंदर 1 मिनिस्ट्री दी गई, सूबे के अंदर 1 मिनिस्ट्री दी गई, फिर उसके बाद बहुत ही अरसे के बाद दूसरी मिनिस्ट्री दी गई, और उसमें भी क्या किया गया कि मिनिस्टरों के सेक्रेटरी बार बार बदले गए, यानी उनको बेइख्तियार कर दिया गया। तो हमने अपने चौथा पॉइंट ये था कि जो पार्लियामेंटेरियंस होंगे हमारी जमात के, उनके हल्का जाती मसाइल जो हैं उनको जो है वो अहमियत दी जाएगी ताकि वो डेवलपमेंट के काम भी कर सकें, और डेली जो उनके मसाइल हैं ज़िलाई सतह के ऊपर, सूबाई सतह के ऊपर, उनको भी हल किया जाएगा और अहमियत दी जाएगी। वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये 4 पॉइंट थे। पहला पॉइंट जो था वो सबसे अहम, दूसरा उससे भी अहम, यानी अगर डे टू डे मुशावरत हो तो जो आज आपने ये सेगमेंट दिखाया है, ये लोग जिस तरीके से बिलक रहे हैं, मुसीबत ज़दा हैं, अजियत में हैं, कर्बनाक हालत में लोग जिंदगी बसर कर रहे हैं, महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ रही है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, बैड गवर्नेंस, और उसके बाद करप्शन जो है जिसका बहुत बड़ा दावा किया था कि खात्मा किया जाएगा, वो भी कम होने को नहीं आ रही बल्कि बढ़ने की तरफ जा रही है। तो ये सारे मसले जो हैं ये पहले 2 पॉइंट्स के अंदर शामिल थे, और आज अगर एक तजर्बाकार क़यादत जिसने 2/3 अक्सरियत के साथ हुकूमत की हो, उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर, एक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, एक वजीर आला साहब का स्पीकर, मौजूदा स्पीकर, साहब का मिनिस्टर फॉर बल्दियात, साहब का
وزیر داخلہ یعنی ایک تجربہ کار ٹیم ہے کاف لیگ کے پاس کے ساتھ لوگوں کو ریلیف دی ہو، کام کیے ہو، ان کا اگر مشورہ شامل ہوتا اور جو معاہدے کا حصہ تھا اور جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی طور پہ بھی کہا جائے تو الحمدللہ ہماری قیادت بے داغ قیادت ہے اور ڈیلیور کرنے والی قیادت ہے، یعنی پرویز لائی کے کام جو ہیں آج بھی لوگ جو ہیں یاد کرتے ہیں. نو ڈاؤٹ ان کی پرفارمنس کے پنجاب کے اندر چرچے ہیں، بالکل اس میں کوئی شبہ نہیں آغا صاحب، لیکن آپ نے ایک طویل معاملات آپ دیکھیں، مزدوروں کے لیے کام کیے، مزدوروں کے لیے ادارے قائم کر دیے، بھیک مانگنے والے بچوں کے لیے ادارے قائم کر دیے. آپ کی یہ جو چارج شیٹ ہے اور آپ نے تو آج آپ نے سارے قیادت مشورے میں کیا حرج تھا؟ ٹھیک بات ہے. یہ آپ نے ولید اقبال صاحب سنا 4 پوائنٹس جو ریٹن تھے وہ آج آغا صاحب نے پہلی بار یا شاید دوسری بار جو ہے وہ ٹیلی ویژن پہ بتائے ہیں، اور انہوں نے کہا کسی چیز پہ مشاورت نہیں، کوئی تجربے سے فائدہ نہیں اٹھایا، اور یہ نتیجہ ہے کہ آج لوگ جو ہیں وہ چیخ رہے ہیں. یعنی وہ حکومت کی پرفارمنس کا بوجھ اٹھانے کو اس وقت تیار کاف لیگ نظر نہیں آ رہی. اچھا، میں ایک تو بات پوچھنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ ابھی پروگرام کے شروع میں آپ نے اتنا وہ فین فیئر کے ساتھ وہ سارا دکھایا، تقریریں دکھائیں سینٹ کے فلور پہ جہاں سے میں ابھی آ رہا ہوں، کیونکہ میں آخری ایجنڈا پوائنٹ تھی میں چھوڑ کے آ گیا، آپ کے پروگرام نے شروع ہونا تھا، تو آپ نے اس کو نہیں زیر بحث اس گفتگو میں لانا تھا؟ آپ اس پہ پوائنٹ کر میں آپ کو صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میں نے اس کو معیشت کے ساتھ جوڑ ہاں جی چلیں میں اس کا تھوڑا سا ذکر اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. آپ نے مثلا مجھے نہیں پوچھا کیونکہ وہ پرائیویٹ ممبر کے بل کے طور پہ جی بالکل میں نے اس پہ ابسٹین کیا، میں نے ووٹ ہی نہیں کیا. اچھا گڈ، دیٹس گڈ. میں نے نہ اس طرف ووٹ کیا نہ اس طرف ووٹ کیا، کیونکہ 16 اراکین جو تھے وہ اس کے حق میں کھڑے ہوئے تھے اس بل کے، جی اور 29 اراکین جو سینٹ کے تھے وہ اس کے خلاف تھے، اور پی ٹی آئی نے بھی مخالفت کی ہے، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے کچھ اراکین نے مخالفت کی ہے اور کچھ نے اس کی حمایت بھی کی، کیونکہ جن بل کے لانے والوں میں جو تھے وہ آزاد اراکین بھی تھے اور پی ٹی آئی کے بھی جو چیف وپ ہیں سجاد توری صاحب وہ بھی اس میں شامل تھے. میں نے اس پہ ابسٹین ایک قانونی اور آئینی وجہ سے کیا تھا، وہ یہ تھی کہ جہاں تک مجھے اس بات کا علم ہے، اور ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، لیکن جہاں تک مجھے اس بات کا علم ہے، آئین کے آرٹیکل 73 میں منی بل کی جو اجزاء بتائے جاتے ہیں ان میں ایسا کوئی بھی ترمیمی بل جس میں گورنمنٹ کی فائنینشیل آبلیگیشنز میں کوئی رد و بدل آئے وہ جو ہے ایک منی بل گردانا جاتا ہے. اچھا منی بل سینٹ میں لایا ہی نہیں جا سکتا. صحیح بات ہے. وہ اس کا موضوع کچھ بھی ہو، ان کی تنخواہیں ہوں یا مراعات ہوں، وہ منی بل صرف نیشنل اسمبلی میں جاتا ہے اور وہیں سے وہ سینٹ کو ویسے ریفر کیا جا سکتا ہے، لیکن سینٹ کی آبزرویشنز اس پہ بائنڈنگ نہیں ہوتی. ان کو سینٹ کی جو بھی اس پہ ترامیم تجاویز غیر ضروری تھا تجاویز وہ اس میں شامل کریں یا نہ کریں، نیشنل اسمبلی کی ثوابدید پہ ہے اکثریت کے. سو میں نے اس پہ محسوس کیا. خیر میں ویسے بھی آپ نے جس طرح کہا، میں واقعی ایسے ہمارے کولیگز ہیں سینٹ کے جو واحد ان کا ذریعہ معاش یہی ہے، اور وہاں یہ بھی بات ہوئی کہ جی ایک سیشن جج کی تنخواہ بھی سینیٹر سے زیادہ ہے، اور باقی اور بہت سے گریڈز کے لوگوں کی تنخواہ جو کہ جواب دیتے ہیں سینیٹرز کو آ کے، ان کی 2 گنا اور 3 گنا، اور مطلب اینکرز کی تنخواہوں کی بھی بات ہوئی وہاں پر. اینکرز کو تو کبھی ملتی بھی ہے کبھی نہیں بھی ملتی نا آپ کو. میں نے سوچا اس کے اوپر ذرا اپنے صحیح بات ہے. اچھا پرائیویٹ ممبرز بل تھا، آغا صاحب بھی سینیٹر رہے، لہٰذا وہ بہتر جانتے ہیں کہ تنخواہ جو ہے وہ اس میں ان کا گزارا یا آپ لوگوں کا گزارا ہوتا ہے کہ نہیں. آپ لوگ تو ماشاءاللہ ویل ٹو ڈو ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اچھا جو ویل ٹو ڈو یا ہونا یا نہ ہونا، میرے گھر میں تو علم کی دولت ہے اور میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں. لیکن یہ جو لیکن یہ ہے کہ میں اس اپنی زندگی کے اس شعبے کو، جس کو سیاست یا خدمت جو بھی کہیں، میں اس کو ذریعہ معاش نہیں سمجھتا. اس کی تنخواہ 1 روپے ہو یا 100 روپے ہو یا لاکھ روپے ہو، وہ اس پہ میرے لیے نہ اس طرف ہے نہ اس طرف ہے، ریلیونٹ نہیں ہے. تو اس وجہ سے بھی میں نے ایک یہ وجہ، اور دوسرا کہ قانونی وجہ، آئینی وجہ یہ تھی کہ یہ فوراً ہی غلط تھا. اچھا اب آغا صاحب جو بات کر رہے ہیں عوام کی جیبوں اور ان کی جو تنخواہوں کا مسئلہ ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں تجربے سے فائدہ اٹھایا ہوتا تو یہ جو 4 پوائنٹس تھے اس پہ عمل درآمد ہوتا تو ہم آج ناراض نہ ہوتے یا الگ نہ ہو رہے. پہلے چلے میں پھر اگین اپنی ذات سے اس بات کو شروع کرتا ہوں، کیونکہ میں نے اپنا ذاتی ویو آپ کو دیا اس بل کے اوپر بھی، اور وہ قانونی جانی وٹ ایور. میں اپنی ذات سے اس بات کو شروع کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہم نے ایز اے پارٹی، اور میں 1 سال پیچھے جاتا ہوں جب سینٹ کا ضمنی انتخاب ہوا تھا، 2 سیٹس جب ویکنٹ ہوئی تھیں، اس میں سیمی یزدی صاحبہ اور میں جب اکٹھے اپنا، اور وہ آسان الیکشن نہیں تھا کیونکہ اب ایونچولی آپ نے دیکھا کہ 7-8 ووٹوں کے فرق سے ہم دونوں الیکٹ ہوئے تھے، کیونکہ اپوزیشن اور گورنمنٹ کی بہت اس میں کم وہ گیپ ہے. اور اس میں جس طرح سے پی ایم ایل کیو اور ان کی لیڈرشپ نے
परवेज लाई साहब तो स्पीकर थे, तो वो इस तरह से तो नहीं उसमें हिस्सा ले सकते थे, क्योंकि वो जरा उनका एक होता है गैर जानिबदार होने का। लेकिन अपना ताहिर बिशारत चीमा साहब जो थे वो, और वो अपना दोनों जो फेडरल मिनिस्टर्स इनके, प्रोविंशियल इनके, सब ने जिस तरह से मैं समझता हूं, जिनके ये सेनेट के वोट लेना एमपीएस से, जी हाँ, मुश्किल होता है, सीक्रेट बैलेट होता है, अपने भी आपके मेंबर्स कुछ नाराज होते हैं, कुछ ये वो, आप अपोजिशन वाले में अपनी पार्टी से नाराज होते हैं, तो वो खुफिया बैलेट में तो कोई भी आके कुछ कर सकता है, और उसमें और कुछ वोटों को नजाया भी किया, उन्होंने आपका साथ, तो उन्होंने मैं समझता हूं बड़ा साथ दिया। फिर देखें अब इस वक्त मैं मिसाल दे रहा हूं, वैसे ही रिवायत रही है, हमने तो देखा है जब हुकूमत और मैं इस बात को तस्लीम करता हूं तो कोई जनाब पंजाब की प्रोविंशियल असेंबली में, जब से ये असेंबली आई है, पंजाब की प्रोविंशियल असेंबली में जिस शख्स को सबसे ज्यादा वोट्स मिले वो चौधरी परवेज लाई साहब थे। तो फिर वो यही तो कह रहे हैं कि आप पंजाब के जो मसाइल हैं, हमने तो कम से कम एक मिसाल में दे रहा हूं कि हमने पूरा उनके तजर्बे को बुरा कार लाया, और मैंने देखा किस तरह इंकाफ लीग के सारे साथियों ने कैसी हमारी सपोर्ट की, मदद की, और वो सारा। उसके अलावा मैं आपसे अर्ज करता हूं कि जो लोकल बॉडीज, अब इस वक्त कुछ एतराजात की आवाज उठ रही है, कोई कहे जी अब लोकल बॉडीज का कानून पंजाब में बना और उसमें मुशावरत नहीं हुई। मुझे इस बात पे थोड़ा सा ताज्जुब ये है, उन्होंने आगा साहब ने तो स्पेसिफिकली उसका नाम नहीं लिया, लेकिन इसके ऊपर मेरे इल्म में ये बात है कि ये मोतरज हैं इस वक्त, लेकिन इस कानून के मुसवदे को मंजर आम पे लाना, उसका ऐलान करना, वो इन्हीं के, हमारी कोalition पार्टनर बट इन्हीं के लॉ मिनिस्टर थे। अच्छा। जिन्होंने किया। अब इन्हीं की पार्टी वाले को दोस्त जो है इख्तलाफ कर रहे हैं, इसमें थोड़ी सी मुझे हैरत है। अच्छा। बाकी ये है कि अच्छा, इसमें मैं वैसे कोalitions में देखें घर के अंदर ऊंच नीच होती है, कोalitions में ऊंच नीच आती है। बाकी जो अपनी स्पेसिफिक बातें वो कर रहे हैं वो ये है कि अब आपने मईशत महंगाई की बात करनी है तो मैं अगले राउंड ऑफ क्वेश्चंस बिल्कुल उसमें बात करेंगे, मगर गिलास आधा भरा हुआ है, आधा खाली है, की मुलाकात भी हुई है आगा साहब, लेकिन मुनीब आपने इस हाफ के बाद हमें खुदाफिज कहना है, तो आपसे एक दफा फिर पूछ लूं कि आपको लगता क्या है ताना बाना, क्योंकि आपने देखा आगा साहब ने बड़ी तफसील के साथ अपने 4 जो मसाइल हैं उन्होंने बताए। एमकेएम बता रही है बीएनपी मैंगल कमेटियों की तश्कील के ऊपर जो जहांगीर तरीन साहब को हटाया वो खुश नहीं है, तो आपको क्या लगता है इससे क्या होने जा रहा है? देखिए, जो आगा साहब फरमा रहे थे, अच्छा किया उन्होंने एक दफा लोगों को फिर बता दिया कि एक्चुअली मामलात थे क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। लेकिन देखिए, ये मैं बता दूं कि आज जो चौधरी साहब से मुलाकात हुई है उसमें चौधरी साहब ने कैटेगोरिकली कहा है कि मैं तो इस कमेटी का हिस्सा हूं। चौधरी मोहनस इलाही साहब और तारिक बशीर चीमा साहब हैं, आप उनसे बात कीजिए, उन्हीं लोगों से बात करना बनती भी है। और दूसरी बात ये कि कोशिश थी कि शायद चौधरी साहब, बड़े चौधरी साहब बाहर तशरीफ लाएं, चौधरी परवेज इलाही साहब, और मीडिया टॉक थोड़ी सी हो जाए, लेकिन चौधरी साहब बाहर तशरीफ नहीं लाए, उनका बता भी नहीं था और वो आए भी नहीं। ये मैं आपको बता दूं कि पंजाब के हवाले से मैंने कल भी कहा था, मैं आज भी कहूंगा कि यहाँ पर बहुत बुरा हाल है व्हेन इट कम्स टू गवर्नेंस। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि पंजाब में जो वज़ीर आला हैं इस वक्त वो खुद को ओएसडी वज़ीर आला तस्लीम करते हैं और तस्वर कर रहे हैं, बिकॉज वो ये समझते हैं कि ना ब्यूरोक्रेसी मेरी सुनती है, जो ब्यूरोक्रेसी है वो ये कहती है कि जी हाँ हालात ऐसे हैं कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों हमारे खिलाफ है, कि हमारे काम, हम उनके काम नहीं कर पा रहे या उनको वो डिलीवर नहीं कर पा रहे जिस तरह की वो तवक्कुआत रखे हुए हैं। और ये जो बल्दियाती निजाम का भी जिक्र किया, बल्दियाती कानून का जनाब वली इकबाल साहब ने, उसके हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ का एक कंसिडर्ड ओपिनियन है कि वो किसी सियासतदान का बनाया हुआ निजाम नहीं है, उसकी ड्राफ्टिंग किसी ब्यूरोक्रेट। ये इंपॉर्टेंट है पंजाब की गवर्नेंस, बल्दियाती इंतखाबात। एक छोटी सी ब्रेक लूंगी। आज शफकत साहब की मुलाकात भी हुई है चौधरी परवेज साहब से, कुछ मुनीब ने अहवाल बताया, लेकिन काबिल अली आगा साहब से सुनेंगे कि काफ लीग चाहती क्या है और पंजाब के अंदर खास करके बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी और वैसे भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू है क्या। मुलाकात कैसी रही, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आगा साहब, अब शफकत साहब ने आज मुलाकात की तो जाहिर है कि कमेटी नहीं बनी है, जहांगीर तरीन साहब को हटाया गया है या उनको अलग किया गया है। वजूहात आपको पता चली कि जहांगीर तरीन साहब पे अदम एतमाद है या उनको वैसे ही अलग किया गया है, और क्या अब नई कमेटी से आप लोग बात करने को तैयार हैं? देखिए आसमा, जो ये तरीकाकार था कि एक कमेटी जो डिलीवर कर रही थी और सीनियर क़यादत थी, मेन स्ट्रीम लीडरशिप की वो कमेटी थी, उसको उसकी जगह पे जब वो डिलीवर कर रही है, एतमाद की फिजा उसने बहाल करनी शुरू कर दी है, तो उसके बाद एक नई कमेटी बना देनी, मैं समझता हूँ एक अदम एतमाद आज खुद हुकूमत ने
اپنی سینئر قیادت کے اوپر کر دیا. یہ ہمارے لیے باعث تشویش ہے. پہلے تو ہم پریشان تھے اور ہیجانی کیفیت بھی پیدا ہو گئی تھی, یہ ساری چیزیں تھیں, لیکن اب ہم بے انتہا متفکر ہیں کہ یہ اتنا غیر سنجیدہ رویہ کہ یعنی اپنے ہی لوگوں پہ سینئر قیادت کے اوپر بد اعتمادی کر دی جبکہ وہ ڈیلیور کر رہے تھے, اور ان لوگوں کی کمیٹی بنا دی جو 18 ماہ ہمارے ساتھ مذاکرات کرتے رہے, اور اس کے بعد انہوں نے ایک عثمان بزدار صاحب نے ہمارے ساتھ تحریری معاہدہ بھی کیا. صحیح. اور اس تحریری معاہدے کے اوپر, خود کیے ہوئے معاہدے کے اوپر, وہ 18 ماہ میں کوئی ایک ذرہ برابر بھی آگے نہیں بڑھ سکے. اب کیا بڑھیں گے؟ تو آج محترم شفقت محمود صاحب تشریف لائے, ہم نے ان کی مہمانداری کی, زانی کہ وہ ذاتی حیثیت میں آئے تھے اور یہ کہہ کے آئے تھے کہ میں ذاتی حیثیت میں ملنا چاہتا ہوں, کمیٹی کی حیثیت سے نہیں ملنا چاہتا, کمیٹی کے نمائندے کے طور پہ بھی نہیں ملنا چاہتا. تو چودھری صاحب نے کہا تشریف لے آئے. آئے, بیٹھے, چائے کافی, جو طریقہ کار ہوتا ہے ہمارا, کھلے دل کے لوگ ہیں ہم روادار لوگ ہیں, تو وہ یعنی آغا صاحب اگر پی ایم ایل کیو یا چودھریز بھی جیسے لوگ بھی جو وزادار ہیں وہ نہیں چل سکے اس گورنمنٹ کے ساتھ, تو پھر کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے جو کہ نشاندہی جس کی ضروری ہے. لیکن اویس توحید صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے اسٹوڈیوز میں, آپ کا بھی شکریہ اویس. میں آپ کا وہ اتحادی ہوں جو وقت پہ ساتھ دے سکتا ہوں. ہاں جی جی آسما, ایک بات ہے, ہم خلوص وہی رکھتے ہیں, ہمارا احساس بھی وہی ہے کہ جو ہم نے قومی اہمیت کا معاہدہ کیا ہوا ہے, قوم کے فائدے کا معاہدہ کیا ہوا ہے, قومی مفاد میں فائدہ کیا ہوا ہے, اس کی تکمیل ہو ہم چاہتے ہیں. لیکن وہ یقین دہانی بھی کرا گئے ہیں کہ عمل درآمد ہوگا. جو ہم نے کل فیصلہ کیا تھا اپنی پارٹی میٹنگ میں وہ یہ تھا کہ بات آگے نہیں بڑھے گی اس وقت تک جب تک کہ کیے گئے وعدے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. اب دیکھیں, اب یہ میں پوچھتی ہوں, ڈیڈ لائن میرا خیال ہے کوئی 1 ہفتے کا, میں نے سنا ہے آغا صاحب نے کہا, پی ایم ایل کیو نے کہا ہے کہ 1 ہفتے تک ہم دیکھیں گے. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے اویس صاحب, یہ تو مجھے نہیں لگ رہا کہ بیل مونڈ چڑھے گی یا پوری ہوگی, کب تکمیل پائے گی؟ دیکھیں اسما, یہ تو ظاہری بات ہے کہ ہمیں پہلے روز سے پتہ ہے کہ جب سینٹر میں حکومت بنائی اور دونوں صوبوں کے اندر, پنجاب اور خیبر سندھ کے اندر, بلوچستان کے اندر کولیشن گورنمنٹ بنائی پی ٹی آئی نے, یہ تو تھا کہ کہیں نہ کہیں پرابلمز آئیں گی, ظاہری بات ہے. اور یہ بھی پتہ ہونا چاہیے تحریک انصاف کو, اور اب میرے خیال میں پتہ ہوگا بالکل کہ صرف آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے جو سپورٹ ہوتی ہے وہ واحد سپورٹ نہیں ہوتی. It's good to be good on one page. اور امپورٹنٹ میٹرز فارن پالیسی کا ہے, سیکیورٹی کنسرن جو چیزیں ہیں بالکل ہیں, اور پھر عوام سے لیکن جو آپ کی جو صحیح شیلڈ ہوگی, جو صحیح سپورٹ ہوگی, جو آپ کی ریڑھ کی ہڈی ثابت ہوگی آپ کی, وہ ہوگی گورننس ڈیلیوری, آپ کے کیے ہوئے پرومسز ان کو فلفل کرنا. یہ تو اچھی طریقے سے میرے خیال میں پتہ ہوگا اس وقت. اور مجھے یہ لگتا ہے اسما کہ صرف اتحادیوں کی صفوں میں جو اس وقت مسائل ہیں وہ مجھے مسائل نظر نہیں آ رہے. مجھے اس سے زیادہ جو پرابلمٹک بات لگ رہی ہے وہ لگ رہی ہے تحریک انصاف کی اپنی صفوں میں جو مسئلہ ہے. دیکھیں خیبر پختونخوا کے اندر 2/3 میجورٹی ہے, لیکن وہاں پہ 3 منسٹرز کا نکالا جانا اور اس طریقے سے نکالا جانا جو بہت کلوز تھے بنی گالا سے, عمران خان صاحب کے پہلے روز سے ساتھی تھے, تو اس کا مطلب ہے کہ all is not well even in خیبر پختونخوا in the house of PTI. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کہ جو میں کہتا ہوں کہ اس میں جو مسئلہ مجھے نظر آ رہا ہے وہ پرابلم کچھ اس طریقے سے ہے کہ وہ پنجاب کے اندر کہیں آپ کو زیادہ نظر آ رہی ہے. دیکھیے with due respect ٹریڈیشنل جو پولیٹکس ہیں اس کے ماسٹر ہیں کیو لیگ, چودھری برادران بہت وزیدار ہیں, سب کچھ ہے, آپ نے سارے ایڈجیکٹیوز استعمال کیے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ایڈجیکٹیو ہے. وہ ایڈجیکٹیو یہ ہے کہ ہمیشہ اقتدار کے ساتھ پولیٹکس کی ہے, جو بری بات نہیں ہے, ٹھیک ہے, ہر پارٹی کا ایک اپنا ہوتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوتی ہے. تو جو پولیٹیکل سرکلز ہیں اسما, اس کے اندر اس میں چہمگوئیاں جو ہو رہی ہیں وہ یہ ہو رہی ہیں کہ یہ ایم کیو ایم کا ناراض ہو جانا, یہ قاف لیگ کا ناراض ہو جانا, یہ بی این پی مینگل کا میں مجھے بتاؤں جو مجھے اندرونی طور پہ بات ہے, ان کے جو 6 نکات ہیں اس کے اندر ظاہری بات ہے وہ سب کو پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے, لیکن مجھے جو لگتا ہے وہ یہ کہ اس کے اندر جو پیش رفت ہوئی ہے وہ مسنگ پرسن میں پیش رفت ہوئی ہے, جو مجھے اندرونی اطلاعات ہیں.
اور ایون 40 سے 50 گھروں کے لوگ جو ہے وہ لوگ ہیں وہ واپس آئے ہیں اور 500-600 تک کی بات ہو رہی ہے which is going to be a massive breakthrough in the relationship between BNP and PTI. بالکل. اچھا اب یہ ایک بڑا ایک زبردست خاکہ جو ہے وہ اویس صاحب نے بتا دیا اور آپ نے بھی سن لیا ہے. جہانگیر ترین صاحب کے اوپر عدم اعتماد کیوں ہے؟ کیونکہ کمفرٹیبل تھے. ابھی آغا صاحب نے کہا, کم کہہ رہی ہے, BNP مینگل کہہ رہی ہے, ان کو کیوں ہٹایا؟ دیکھیں جی, وہ فیصلہ تو میرے سے اوپر کے لیول کا فیصلہ ہے جی, میں اس کی محرکات تو نہیں جانتا اس کو کیا وجہ ہے یا کیوں ایسے ہوا. لیکن میں ایک دو باتوں پہ ضرور اپنا روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. مطلب مثال کے طور پہ جس طرح کی آپ نے بھی لفاظی استعمال کی, آپ نے آغا صاحب کو مخاطب کے ہوتے کرتے ہوئے کہا کہ جی اب دیکھیں یہ کولیشن پارٹنرز بھی ساتھ نہیں چل رہے. دس از ناٹ اے فیکٹ, اور اس سے تو خام خواہ کی انسرٹنٹی کریٹ ہوتی جو کہ انسرٹنٹی نہیں ہے. اوور آرچنگ بات یہ ہے کہ کسی ایلائی نے یہ نہیں کہا, بشمول پی ایم ایل کیو کے کسی ایلائی نے یہ نہیں کہا, اور کل چودھری سرور صاحب کا بھی یہ بیان تھا کہ ہم حکومت کو ٹاپل کرنا چاہتے ہیں یا کوئی ایسی بات. اور ان کے جو پارٹی کے وہ تو میں نے آپ کو پہلے ہی عرض کیا, وہ تو اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, ہر کولیشن میں آتے ہیں. یہاں تک کہ اپنا زرداری صاحب جب ہیڈ کر رہے تھے اس وقت پریزیڈنٹ تھے اور گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے, تو اوور نائٹ جس کو وہ کہتے تھے قاتل لیگ, وہ قابل لیگ بن گئی اور ان سے انہوں نے مضبوط کر لی اپنی کولیشن. تو یہ اپس ڈاؤنز اور الائز کو بھی وہ موو اراؤنڈ کرنے کا سلسلہ جو ہے یہ کولیشن گورنمنٹس میں یہ چلتا رہتا ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آغا صاحب کی بھی جو پارٹی ہیڈ ہیں, ان کا بھی کل کا جو بیان تھا اپنے, انہوں نے پارٹی کو جب مخاطب کرتے ہوئے کہا تو انہوں نے کہا کہ اس جو ہماری ارینجمنٹ ہے اس کو توڑنا یا اس سے ہٹنا, اور آغا صاحب نے بھی اس کے لیے خلوص والے الفاظ جو استعمال کیے کہ اس کو توڑنا یا اس سے ہٹنا جو ہے وہ نہ ہمارے فائدے میں ہے نہ پی ٹی آئی کے فائدے میں. تو وہ اپنا یعنی حکومت کو نہیں گرانا چاہتے جی, اور کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ کوئی کسی کو ایسی انسرٹنٹی بھی محسوس نہ ہو جو ایسے ہی ابہام پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کوئی کہیں نہیں جا رہا. صاحب جو ہیں وہ ظاہر بات ہے ایلیکوئنٹ اسپیکر ہیں. میں آ رہی ہوں آغا صاحب آپ کے پاس. دو چیزیں دیکھیں, میں کہتا ہوں کہ میں جب کہتا ہوں کہ حکومت کی صف میں کہیں نہ کہیں بوکھلاہٹ نظر آتی ہے, تو جب عمران خان صاحب اور ان کے ساتھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کرپٹ مافیا ان کو ٹاپل کرنا چاہتا ہے, تو that's where the problem lies. وہ جو کرپٹ مافیا ہے اس کو ایکسپلین کرنا چاہیے خان صاحب کو خود آ کے, کیونکہ یہی نواز شریف صاحب سے ہمارا گلہ تھا کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹر لیتے تھے لیکن پارلیمنٹ کے اندر کانفیڈنس بھی نہیں لیتے تھے. انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے یہ. آغا صاحب, کرپٹ مافیا کون ہے, اور دوسرا آپ حکومت نہیں گرائیں گے کسی بھی صورت قاف لیگ؟ دیکھیں یہ بات ولید اقبال صاحب کی بالکل درست ہے کہ ہمارے جذبات اور ہماری شہرت اس قسم کی ہے کہ ہم دوستی نبھاتے ہیں. یہی والی شہرت کہیں ہمارے راستے کی رکاوٹ تو نہیں بن گئی کہ ہمیں ٹیک اٹ گرانٹڈ سمجھ لیا گیا ہے, اور اسی لیے ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے پچھلے 18 ماہ سے, اور ہمارے ساتھ بار بار مذاکرات کیے جاتے ہیں, بار بار کمیٹیاں بھیجی جاتی ہیں اور نتیجہ زیرو نکلتا ہے. اعتماد بھی کیا جاتا ہے اور اتفاق بھی کیا جاتا ہے, مطالبات کو بھی جائز تسلیم کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد کمیٹی جاتی ہے امپلیمنٹیشن کا وعدہ کر کے واپس نہیں آتی. پہلی کمیٹی تھی جس کی سفارشات کے اوپر عمل درآمد شروع ہوا, ہم نے اطمینان کا اظہار کر دیا. اب اس کے اوپر ایک نئی کمیٹی بنا دی, اس کو یعنی ختم کر دیا, بلڈوز کر دیا. تو مجھے اب ولید اقبال صاحب کی بات سے یہ شبہ ہونا شروع ہو گیا کہ اتنا یقین ہو گیا ہے ان کو کہ یہ کہیں جانے والے نہیں ہیں, جو مرضی کرتے رہے ان کے ساتھ. میں نے ایک پروگرام میں شیخ ابراہیم ذوق کا شعر بھی پڑھا تھا, تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, مر کے بھی چین ہمارے خلوص کو اس طرح کمزوری نہ سمجھا جائے, خلوص کے ساتھ ایسا سلوک نہ کریں. ہم بردباری کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ملک کی مفاد میں فیصلے ہوں, ملک کے مفاد میں عام آدمی کو ریلیف ملے, جو سب سے امپورٹنٹ ہے جو ہے اس کو دور کیا جائے. اور 56% پنجاب ہے, 56% پنجاب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب کے اندر آپ حکومت اگر نہیں گرا سکتے تو کم از کم بنا تو ضرور سکتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, اسی نقطے پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म के जज्बात आपने सुने। आगा साहब, वक्त कम रह गया है और पता नहीं आपके पास पंजाब में कितना वक्त है, लेकिन क्या आप पंजाब में हुकूमत गिराएंगे नहीं तो बना सकते हैं किसी तरीके से? और डेडलाइन क्या आपकी गवर्नमेंट को? देखिए, हम तो एक मजबूरी में मुब्तला है। वो ये है कि हमारी शोहरत ये है कि जिसके साथ दोस्ती करते हैं उसके साथ निभाते हैं। और ये एक हमारी एक ऐसी खसूसियत है, ये ऐसी तारीफ है जो शायद हमारे आड़े आती रहती है। हम दोस्ती निभाना चाहते हैं और 16 माह 18 माह अब 19 माह हो गए कि हमने हर कमेटी को वेलकम किया, उससे बातचीत की, यकीन दहानी करा के वो चली गई, इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। अब एक कमेटी ने इम्प्लीमेंटेशन शुरू की, उसके ऊपर भी ये हुआ कि एक नई कमेटी बना दी। तो मैं ये हैरान भी हूं और परेशान भी हूं कि हुकूमत क्या चाह रही है। यानी अच्छे दोस्तों के साथ, तजर्बाकार दोस्तों के साथ भी निभाना नहीं चाहते तो क्या चाहते हैं? हम तो इनके साथ कतई तौर पे इस किस्म की कोई इंट्रीग या साजिश नहीं करेंगे जिसकी वजह से हमारी अपनी शोहरत जो है उसको नुकसान पहुंचे। ठीक, हम चाहते हैं कि ये अवाम को डिलीवर करना शुरू करें और आइंदा इलेक्शन से पहले लोगों को रिलीफ मिले, ताकि अगर सब्सिडी देनी पड़ती और है अगर तो नहीं होता, आगा साहब, अगर नहीं होता तो आपकी डेडलाइन क्या है? सर, आपकी डेडलाइन क्या अगर नहीं होता? और क्या पंजाब में आएंगे? डेडलाइन तो देखें, अब तो मेरे ख्याल में एक फाइनल राउंड है और हमारी पार्टी ने कल फैसला किया कि अमल दरामद, सिर्फ अमल दरामद और सिर्फ अमल दरामद। अगर ये अमल दरामद करते हैं तो बात आगे चलेगी। कब तक? अदरवाइज पार्टी दोबारा बैठेगी और कोई भी कब फैसला हो बैठेगी सकता है। सर? कब बैठेगी? तो खुली होती है। कब बैठेगी सर पार्टी दोबारा? ये एक हफ्ते के बाद दोबारा मीटिंग होगी All right. और इसमें कंटिन्यूटी रहेगी। वैसा आप सुन रहे, एक हफ्ते की समझ लें आपकी डेडलाइन है। जी, मामला तो जाहिर बात है कि नज़ाकत की तरफ जा रहा है। जो पीटीआई के हल्के हैं, जो सियासी हल्के हैं, उसमें जो चमगोइयाँ हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि खौफ इस बात का लग रहा है कि क्या काफ लीग के नून लीग के साथ रवाबित हैं या नहीं हैं, और दोनों, क्या नून लीग जो है वो काफ लीग के फेवर में, अगर इस तरह के मामलात होते हैं तो क्या फेवर में वोट देगी नहीं देगी। जो मेरी इत्तलात हैं वो ये कि चूंकि पुराना ताल्लुक है नवाज शरीफ खानदान से, चौधरी बरादरान का, जब चौधरी साहब अलील थे, शदीद अलील थे, तो उसकी अदालत के दौरान पीटीआई के किसी भी कोई बड़ा रहनुमा नहीं गया और वो एक गिला शिकवा रहा। जाहिर बात है उसका इजहार तो नहीं होता। और नवाज शरीफ साहब ने आबिद शरीली को भेजा, खुद फोन किया, शहबाज शरीफ साहब के फोन गए, और इस वक्त भी रवाबित बराह रास्त और बिलवास्ता दोनों मौजूद हैं। दूसरी तरफ ये कि पीटीआई को ये सोचना चाहिए, और हमजा शहबाज और मुनस इलाही की भी दोस्ती जो है वो है। जी, मैं कह रहा हूँ कि इस वक्त खान साहब को ये सोचना चाहिए कि शहबाज गिल, मियां असलम, शमशान बुखारी, इतने सारे लोग जो हटे अपनी जगहों से और वो डिफेंड नहीं कर सके गवर्नमेंट वसीम अकरम प्लस का, तो इसका मतलब है देयर इज द प्रॉब्लम लाइज इन द गवर्नेंस सिस्टम। अब हो सकता है कि ब्यूरोक्रेसी को हटाया, क्योंकि पॉलिटिक्स तो करनी। अब आप देखिए किधर कॉन्ट्रडिक्शन है। देखिए, महमूद खान साहब को उन्होंने कहा कि हमारा नॉमिनी जो है, हमारा सिलेक्टेड आदमी ऑल पावरफुल होना चाहिए, इस वजह से हम 3 मिनिस्टर्स हटा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ खान साहब खुद गए आईजी और चीफ सेक्रेटरी को अपॉइंट किया कि आप सारी पावर से। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं लीडरशिप में मसला है। अच्छा, अब बिल्कुल ये क्या, तो फिर अब यही होगा, रोक सको तो रोक लो। मतलब कैसे रोकेंगे आप? तब्दीली आई रहे। तब्दीली आई रहे।